अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बात करेंगे पाकिस्तान के साबिक क्रिकेटर बूम बूम अफरीदी ने पीसीबी से एक बहुत बड़ा मुतालबा कर दिया है कि तमाम फॉर्मेट का एक ही कैप्टन होना चाहिए। और ये मुतालबा उन्होंने क्यों किया है और इसके पीछे क्या लॉजिक और क्या बेनिफिट है बूम बूम अफरीदी को, अभी आपको बताएंगे। तो इसके अलावा आपको बताएंगे कि शमा जोसेफ जो वेस्ट इंडियन हीरो हैं और जो ऑस्ट्रेलिया को उन्होंने सिंगल हैंडेडली मैच जितवा दिया, टेस्ट मैच, अब वो पाकिस्तान की जो सुपर लीग है पीएसएल में वो आ रहे हैं और वो किस फ्रेंचाइज की तरफ से खेलेंगे तो अभी आपको बताएंगे। जी दोस्तों, तो बात करेंगे कि पाकिस्तान के जो साबिक क्रिकेटर हैं बूम बूम अफरीदी, उन्होंने मीडिया पर बात करते हुए पीसीबी से मुतालबा कर दिया है कि आपको चाहिए कि तमाम फॉर्मेट का एक ही कैप्टन होना चाहिए, ताकि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम में जो लड़ाइयाँ होती हैं आए दिन कैप्टन बनने के लिए तो वो ख़त्म हो जाएंगी। और जो तमाम मसले मसाइल हैं उनका हल सिर्फ एक ही कैप्टन है कि तमाम फॉर्मेट का सिर्फ एक कैप्टन होना चाहिए। तो बूम बूम अफरीदी से ये पूछना चाहिए कि चंद दिन पहले जो आपने शहनशाह अफरीदी को सपोर्ट किया बाबर आजम की कप्तानी को ख़त्म करने के लिए, तब आपका मुतालबा किधर था? तब आपको नहीं याद था कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम में लड़ाइयां शुरू हो गई हैं या हो जाएंगी? तो बाबर आजम की जो कप्तानी गई है तो उसके पीछे आपका भी रोल है। आपने सपोर्ट किया शहनशाह अफरीदी को। शहनशाह अफरीदी की जो परफॉर्मेंस है वो सबके सामने है। और आपके जो इस रोल की वजह से शहनशाह अफरीदी कैप्टन बने और इनको सपोर्ट करने वाले कई मीडिया पार्टनर थे जिन्होंने बाबर आजम की जो परफॉर्मेंस थी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की क्रिकेट टीम गई है तो इन्होंने सिर्फ अपनी अपनी इज्जत भी इन्होंने खराब की और मुल्क की भी की। इन्होंने कोई परवाह नहीं की और अपनी कप्तानी के लिए इन्होंने इतनी बैड परफॉर्मेंस दी और इतनी बुरी परफॉर्मेंस थी तमाम खिलाड़ियों की। और शहनशाह अफरीदी ने जो पैनल बनाया हुआ था उन्होंने इस किस्म का खेल पेश किया कि पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को इसका बहुत नुकसान हुआ सिर्फ बाबर आजम की कप्तानी खत्म करने के लिए। और पाकिस्तान वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में भी नहीं जा सका और क्वालिफाई नहीं कर पाया। तो तब आपको नहीं याद आया था कि सिर्फ एक कैप्टन होना चाहिए? तब तो बाबर आजम तमाम फॉर्मेट के सिर्फ एक ही कैप्टन थे। तो अब आपको याद आया है। ये बात इसलिए याद आई है कि शहनशाह अफरीदी को तमाम फॉर्मेट का कैप्टन बना देना चाहिए क्योंकि वो टी20 के अब कैप्टन बन चुके हैं और आप मुतालबा कर रहे हैं पीसीबी से और उनको अब पागल बना रहे हैं कि लड़ाइयां खत्म हो जाएंगी। तो अब शहनशाह अफरीदी को तमाम फॉर्मेट का कैप्टन बना देना चाहिए। इसके अलावा जो आपने और भी बातें की हैं कि साहिम अयूब और जो है आजम खान, उनको चांस देना चाहिए। यंग टैलेंट है, बिल्कुल देना चाहिए। इनको चांस भी मिला है न्यूजीलैंड के टूर पर और इन्होंने बिल्कुल इसको अवेल नहीं किया और ये कोई इनका कैरियर खत्म नहीं हो गया, बिल्कुल इनको और चांस देना चाहिए। और सीनियर खिलाड़ियों को भी खिलाना चाहिए टीम में, लेकिन जरूरत के मुताबिक। और जो बैकअप है पाकिस्तान का वो मजबूत नहीं है, बैकअप को मजबूत करना चाहिए। पाकिस्तान की जो फील्डिंग प्रॉब्लम्स हैं, फील्डिंग के मसाइल हैं, उनको भी हल करना चाहिए। जो बैटिंग के मसाइल हैं उनको भी हल करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। पाकिस्तान की टीम में इस वक्त बहुत से फ्लॉज हैं जिनको कवर करने के लिए पाकिस्तान की क्रिकेट को बहुत सारी मेहनत करना पड़ेगी। तो बिल्कुल आपने ये बातें तो की हैं दुरुस्त, लेकिन आपने ये जो मुतालबा कर दिया है कि पीसीबी को चाहिए कि एक कैप्टन होना चाहिए तमाम फॉर्मेट का, तो मेरे ख्याल में ये आपने बिल्कुल गलत किया है क्योंकि शहनशाह अफरीदी इस काबिल नहीं है, उनके पास इतनी अहलियत ही नहीं है कि वो पाकिस्तान की किसी भी टीम की किसी भी फॉर्मेट में वो कैप्टन हो। क्योंकि न्यूजीलैंड के टूर में उनकी जो कप्तानी है, जो उन्होंने परफॉर्मेंस दी है, वो बिल्कुल बिलो द बेल्ट और जीरो थी। और सबने देखा और तमाम मीडिया पर ये बातें भी चल रही थी, उन पर काफी क्रिटिसाइज हुआ है। गलत फैसले थे उनके, उन्होंने ब्लंडर्स किए हैं। टॉस जीतकर बैटिंग विकेट पर उनको बार बार उन्होंने बैटिंग दी और 200 से ऊपर उन्होंने स्कोर खाए हैं। तो तब आप किधर थे? आप उस उनको मशवरा नहीं दे सकते थे? आप ऐसे क्यों कर रहे हैं? तो अब आप उनके उनके लिए मैदान में आ चुके हैं कि उनको कैप्टन बना देना चाहिए तमाम फॉर्मेट का। तो मेरे ख्याल में शहनशाह अफरीदी को पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के किसी भी फॉर्मेट में कैप्टन नहीं होना चाहिए क्योंकि वो लीग्स क्रिकेट को प्रेफर कर रहे हैं और वो लीग क्रिकेट में तो उतना जोर लगा रहे हैं। आईएलटी में उनकी आप परफॉर्मेंस देख लें तो उन्होंने क्या किया, इतना जोर लगा, इतनी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। तो पाकिस्तान की तरफ से वो इतना अच्छा क्यों नहीं खेल पाते, अपना 100% क्यों नहीं देते? इनसे कोई है पूछने वाला? कोई भी नहीं है क्योंकि इनको एनओसी चाहिए। और मोहम्मद हफीज ने इनकी मुखालफत की, इन सीनियर खिलाड़ियों की, कि इनको एनओसीज नहीं देने चाहिए, सिर्फ 2 लीग खेलने की इनको इजाजत होनी चाहिए। और वो सारे मोहम्मद हफीज के खिलाफ हो चुके हैं और एक फिर उनके खिलाफ भी महाज खोल लिया है कि उनको
نہیں ہونا چاہیے ٹیم ڈائریکٹر اور ہیڈ کوچ. اور اگر کوئی اچھا بندہ آئے گا جو پاکستان کے کرکٹ کو اوپر لے کر جانا چاہتا ہے تو سبھی اس کے خلاف ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ لوگ کھلاڑیوں سے کمیشن لیتے ہیں اور ان کو این او سیز جاری کرتے ہیں. تو جو ان کو این او سیز نہیں دے گا اور پاکستان کی کرکٹ کو پروموٹ کرنے کے لیے محنت کرے گا اور اچھا سوچے گا تو اس کے یہ سارے خلاف ہو جائیں گے. اور محمد حفیظ کو جو آسٹریلیا کے ٹور سے واپس آ رہے تھے یا نیوزی لینڈ کے، تو ان کو پریس کانفرنس کرنے نہیں دی گئی، کیونکہ یہ ساری باتیں سامنے آئیں گی اور بےزتی ہوگی جو ٹیم پی سی بی کے جو عہدیداران ہیں ان کی بھی. تو یہ پاکستان کی کرکٹ کا جو سٹرکچر ہے اتنا ویک ہے، اور اس طریقے سے یہ کرکٹ کو چلا رہے ہیں. اور اب شہنشاہ افریدی کے لیے ان کے جو سوسر ہیں وہ میدان میں آ چکے ہیں اور وہ ان کو کیپٹن بنوانا چاہتے ہیں تینوں فارمیٹ کا، کیونکہ پاکستان کے لیے تو وہ تارے توڑ کر لا رہے ہیں اور بہت اچھی پرفارمنسز دے رہے ہیں. ان کی جو پرفارمنس تھی 4-1 سے ہارے ہیں نیوزی لینڈ میں، اور آئی ایل ٹی میں بھی ان کی پرفارمنس دیکھیں تو بہت ہی زبردست قسم کی ایکسٹرا آرڈنری ان کی پرفارمنس ہے. اب کہاں سے ان میں جوش اور جذبہ اور ولولہ آ گیا ہے؟ صرف پیسوں کے لیے. یہ پاکستان کی کرکٹ کو انہوں نے پیچھے کر دیا ہے، ملک کی کرکٹ کو انہوں نے پیچھے کر دیا ہے، اور لیگ کرکٹ کو انہوں نے ترجیح دینے لگ گئے ہیں، اور پاکستان کی کرکٹ بالکل بیک فٹ پر جا رہی ہے دن بدن. جی تو اس کے علاوہ آپ سے بات کریں گے کہ جو ویسٹ انڈین ہیرو ہیں، جو میرے خیال میں جن کے متعلق باتیں چل رہی ہیں میڈیا پر کہ وہ ایک جنگل سے اٹھ کر، ایک غریب گھرانے سے اٹھ کر، اور گلیوں محلوں میں ایک ربڑ بال تیار کر کے، جو پلاسٹک کی بوتلیں ہوتے ہیں ان کو گرم کر کے ان کی وہ بال بنا کر پریکٹس کرتے تھے. تب وہ ان کو جو ان کے دوست تھے ان کو لے کر آئے کرکٹ میں، اور وہ لکی رہے اور وہ آگے اپنا سفر طے کرتے رہے، کیونکہ ان کی قسمت تیز تھی اور ان کی قسمت کا ستارہ چمکا اور ان کی ٹیم میں آئے اور انہوں نے وہ پرفارمنس دی کہ تاریخ بدل کر رکھ دی. ویسٹ انڈین کی 27 سال بعد انہوں نے آسٹریلیا کو مات دی ان کے ہوم گراؤنڈ پر، اور 13 وکٹیں لی انہوں نے 2 ٹیسٹ میچ میں، اور لاسٹ جو انہوں نے میچ جتوایا تو اس میں 7 وکٹ لیے، لیکن ان کا ٹو فریکچر تھا. اس کے باوجود انہوں نے اتنی زبردست قسم کی بالنگ کی اور آسٹریلیا کو انہوں نے اکھاڑ کے رکھ دیا، اور 7 وکٹس لیے انہوں نے زبردست بالنگ کرتے ہوئے انہوں نے 27 سال بعد ویسٹ انڈین کو میچ جتوایا، ٹیسٹ میچ. اور برائن لارا اور کارل ہوپر کی آنکھوں میں آنسو تھے ایک جیت کو دیکھ کر، کیونکہ بڑے عرصے بعد پیاس تھی، بھوک تھی جیت کی، اور ان کی ٹیم جیتی ہے اور وہ خوش ہوئے ہیں. کیونکہ جو ویسٹ انڈین کرکٹر ہیں وہ بھی لیگ کرکٹ کو ترجیح دیتے ہیں. تو جو انہوں نے اب بیان دیا ہے شیمار جوزف نے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر میں ٹیم میں تو آ چکا ہوں، اگر مجھے لیگ کرکٹ کی آفر ہوتی ہے تو میں آج یہ بات ادھر کھڑے ہو کر کرتا ہوں کہ میں اپنے ملک کو پہلے عزت دوں گا. پہلے ملک ہے جس نے مجھے نام دیا ہے، تب لیگ کرکٹ ہے. کھیلوں گا ضرور لیکن اتنا ہی کھیلوں گا، لیکن ملک کو زیادہ اپنے کو ٹائم دوں گا. تو انہوں نے سبھی کھلاڑیوں کو میسج دیا ہے جو لیگ کرکٹ کو زیادہ ترجیح دے رہے ہیں. تو سبھی کو سیکھنا چاہیے، سارے پاکستانی کرکٹروں کو بھی اور ویسٹ انڈین کو، اور جو بھی لیگ کرکٹ زیادہ کھیلنا چاہتے ہیں. تو انہوں نے ایک میسج دیا ہے. اب وہ پی ایس ایل کھیلنے کے لیے آ رہے ہیں اور پشاور زلمی کی طرف سے وہ کھیلیں گے، اور پشاور زلمی کو ایک اچھا بالر مل رہا ہے، اور پشاور زلمی کے پاس بابر اعظم ان کے کیپٹن ہوں گے اور بہت زبردست ان کا ٹیم سکواڈ بنے گا، اور میرے خیال میں بہت سارے چانسز بن جائیں گے پشاور زلمی کے اس پی ایس ایل میں جیتنے کے. تو دیکھیں گے کہ جو شیمار جوزف ہیں وہ کیا کرتے ہیں اور کیسی پرفارمنس دکھاتے ہیں. اگر تو آسٹریلیا والی پرفارمنس دیتے ہیں تو پشاور زلمی کے لیے بہت ہی لکی ثابت ہو سکتے ہیں. جی دوستو، تو اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید سپورٹس اپڈیٹ کے لیے چینل کو کر دیں سبسکرائب اور ویڈیو کو کر دیں لائک. اللہ حافظ.